अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक मरतबा फिर मशहूर होने के नशे में JTR के छोकरों ने एक मरतबा फिर उस्ताद मोहतरम को कायल करके स्क्रीन पर ले आए और पूरे 1 घंटे की पॉडकास्ट की, एक प्रोग्राम किया, मदरसे के सारे तलबा को जमा किया और उसके अंदर बैठ कर अपनी ओल फोल बकना शुरू कर दी। नाजरीन, बात यह है कि पहले मुफ्ती अब्दुल रहीम ने एक पॉडकास्ट की, पहले तलबा के साथ बैठकर जब बात की, गुफ्तगू की, उसके अंदर उन्होंने बात उठाई, एक इशू उठाया जामिया हफ्सा वाला, जो कि 18 साल गुजर चुके हैं, उठाने की ज़रूरत ही नहीं थी, ये बात करने की ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद उन्हें आराम ना आया, पीछे से कहीं से उंगली दी गई, पता नहीं क्या हुआ, उन्होंने वो बात दोहराई और उसके अंदर उन्होंने सरासर इनकार किया कि कोई शहादतें नहीं हुई, 1-2 लोगों के अलावा कोई बच्ची वहाँ पर शहीद नहीं हुई। ये उनकी पहली जो गुफ्तगू थी उसके अल्फाज से कि कोई एक बच्ची भी शहीद नहीं हुई। लेकिन उसके बाद जब देखा कि इतने लोग बातें कर रहे हैं, हम पर सवाल उठाए जा रहे हैं, हम पर कीचड़ उछाली जा रही है और बहुत अच्छा किया जा रहा था, फिर उनका दिमाग थोड़ा ठिकाने लगा। उन्होंने दोबारा पॉडकास्ट की और उनके जो चेले थे सामने बैठे, जी हमें उस्ताद मोहतरम ने वक़्त दिया, हमें इन्होंने वक़्त इनायत फरमाया, बड़ा कोई कीमती वक़्त था, आपके पास वक़्त है ही फारिग, जो आप आए रोज़ इस मसले को और मज़ीद ऊपर ले जाना चाहते हैं, दुनिया को दिखाना चाहते हैं। तो उस वक़्त फिर उस्ताद मोहतरम ने जो बात की, जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि कोई एक बच्ची भी लापता नहीं हुई, ना शहीद हुई और लापता भी नहीं हुई। दूसरी बात उसमें ऐड कर दी कि थोड़ा सा इसमें मैं बच जाऊँगा कि मैंने लापता भी कहा है, तो लापता वाली साइड पे चला जाऊँगा कि लापता नहीं हुई। अच्छा चलें, उसके बाद भी देखा कि अवाम और ज़्यादा बात कर रही है, दबाव डाल रही है, अवाम भी माशाल्लाह ज़हीन हो चुकी है, वो सवाल करना जानती है। फिर उन्होंने दोबारा पॉडकास्ट की, जी उस्ताद मोहतरम अवाम यूँ कह रही है, आप इसके बारे में क्या राय रखते हैं। इस तरीके से जी पॉडकास्ट शुरू हो गई। सवाल जवाब वही थे जो बैठ के डिस्कस किए, जी आपने ये सवाल करना है और मैंने ये जवाब देना है। इससे हटकर अगर आपने सवाल किया ना, फिर आपको जामिअतुर रशीद के पेज से हटा दिया जाएगा। तो वो चेले साहब माशाल्लाह फिर सवाल करते हैं, उसमें फिर हजरत साहब जवाब देते हैं, उस्ताद मोहतरम अदब करना चाहिए। तो उस्ताद मोहतरम ये फरमाते हैं कि जी मैंने ये कहा है कि हजारों की तादाद में कोई बच्ची शहीद नहीं हुई, हजारों की तादाद में। पहले बयान में था कोई एक बच्ची शहीद नहीं हुई, दूसरे में था कोई भी एक बच्ची लापता नहीं हुई। फिर जब अगला बयान आया, हजरत साहब आहिस्ता आहिस्ता अपने मौक़िफ़ से हट रहे हैं, आगे पीछे ये ना गोल मोल हो रहे हैं ताकि किसी को महसूस ही ना हो, लेकिन अवाम अल्हम्दुलिल्लाह ज़हीन है, समझ जाती है आपकी बातों को। तो उस वक़्त हजरत साहब ने फरमाया कि हज़ारों की तादाद में शहादतें नहीं हुई। हालांकि उनकी एक पॉडकास्ट आई थी, जी मैं माजरत करूंगा अगर कोई शवाहिद सामने आए। अब जब शवाहिद सामने आना शुरू हुए तो हजरत ने यही करना था, माजरत कैसे करनी थी। हजरत साहब अपनी बात पे डटे हुए हैं और नाज़रीन ठीक है, सब कुछ हो गया, उन्होंने शवाहिद दिया, आपने इनकार किए, जी नहीं गलत है, हमने मान लिया कि आप सच्चे थे, वो झूठे थे। अब दोबारा एक लंबा सारा प्रोग्राम करना, 1.5 घंटे का तकरीबन, उसमें मुफ्ती तारिक मसूद को बिठा देना जो आजकल बाजारी ज़बान इस्तेमाल कर रहा है, और मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब बैठ जाता है। फिर वो जो दूसरे JTR वाले हैं, छोकरे कह दूँ मैं, जैसे अम्मार खान यासिर साहब ने कहा था, तो वो आते हैं, जी आज उस्ताद मोहतरम से मुलाकात है और ये वो आप सुन रहे हैं कि इतने अरसे से मामला चल रहे हैं, अब हम आपको प्रूफ दिखाते हैं। जो वो बाबा आया रो रहा था, जी मेरी बच्ची शहीद हुई, 13 बच्चियाँ शहीद हुई, हमने उसका सारा डाटा निकाला, हमने वहाँ जामिअतुर रशीद के असातिज़ा हैं उनसे पूछा। भाई जामिअतुर रशीद के असातिज़ा से पूछा और आप कहते हैं हमारे पास ये दलील है। वो कहते हैं ना कि अंधों ने खैरात की और बार बार अपनों को ही खिलाया, आप भी वही कर रहे हैं, अपनों से ही आप पूछ गुछ कर रहे हैं। उस बाबे के पास चले जाएं, वो अभी जिंदा है ना, अभी उसका प्रोग्राम आया है, आप चले जाएं, उससे मिलें, उसके घर वालों से मिलें कि भाई क्या मसला है, क्यों ऐसे बात हुई है, वाकई ऐसा है या गलत है। आप अपने जामिया के उस्तादों से पूछते हैं जो यहाँ से फारिग होके गए हैं, वो कब आपके खिलाफ बात करेंगे। उन्होंने तो आपके खिलाफ बात नहीं करनी, आपके खिलाफ बात कर दी तो उनकी तनख्वाहें ख़त्म, उनकी रोज़ी रोटी सब कुछ ख़त्म। रोटी का मसला भी तो है ना, इस वजह से उन्होंने तो आपका साथ देना है। लेकिन उस बुजुर्ग से आप मिल लें, वहाँ तो वैसे भी गए हैं, वहाँ जाकर मुलाकात कर लें, शायद वो आपके इखलाक से सच बोल लें कि नहीं जी मेरे से दबाव डाला गया और ये बात करवाई गई। कोई इतना पागल हो सकता है जो कहेगा मेरी बच्ची शहीद हुई? कोई बाप इतना सख्त दिल है कि जी मेरी बच्ची शहीद हुई? उन सारी चीज़ों को रद्द कर दिया कि भाई ये सारा झूठ है।
چلیے اب سارا جھوٹ تھا، لیکن دوبارہ آپ کو یہ پروگرام کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ جب معاملات ٹھنڈے ہو چکے تھے، بہت حد تک معاملات ختم ہو گئے تھے، آپ کو اعلیٰ ظرفی کا اظہار کرنا چاہیے تھا، بالکل خاموش ہو جانا چاہیے تھا۔ آپ نے عمار خان یاسر کے خلاف جتنی باتیں کی اور انہوں نے بھی آپ کے خلاف کی، لیکن بعد میں چاہیے یہ تھا کہ وہ آپ سے فون پہ کہتے تھی معذرت، لیکن انہوں نے انٹرنیٹ پر ساروں کے سامنے معذرت بھی کی۔ یہ ان کی اعلیٰ ظرفی ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ نے دباؤ ڈالا اس نے معذرت کر لی، ان کی اعلیٰ ظرفی ہے۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ عطا فرمائے جو انہیں غلط کرنے پر سمجھاتے بھی ہیں، لیکن آپ ماشاءاللہ آئے روز اپنی زبان استعمال کرتے ہیں، کبھی ٹٹو تو کبھی بے غیرت، کبھی بے شرم۔ اب مفتی عبدالعزیز صاحب کے لیے آپ کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں؟ بے شرم کے الفاظ۔ پھر کہتے ہیں کہ برقع پہن کے بھاگ گئے۔ حقیقت کا علم نہیں ہے اور حقیقت جاننی ہی نہیں ہے آپ نے۔ آپ کہتے ہیں جو ہم نے بات کی ہے وہ زبردستی دوسروں کے دماغ کے اندر گھسیڑنی ہے، زبردستی اس کو منوانا ہے کہ جی مفتی طارق مسعود نے ٹھیک کہا ہے، باقی سارے غلط کہہ رہے ہیں۔ مفتی عبدالرحیم نے جو بات کی ہے وہ صحیح ہے، باقی ساری غلط ہے۔ جے ٹی آر کے پیج سے جو بات نکل رہی ہے، جو خبر چل رہی ہے وہی درست ہے، باقی سارے کے سارے یہاں جھوٹے ہیں۔ جامعۃ الرشید والے ہی گاموں سے چار کے بیٹے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت دے۔ ارے اللہ کے بندے، دین کا اور کام نہیں ہے، اب وہ کام نہیں کر سکتے۔ اب میں جاہل ہوں، لیکن آپ لوگوں کو بتانا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اوقات یہی ہے کہ ہم جیسے لوگ بھی آپ کو سمجھائیں کہ یار 1-1.5 گھنٹے کی آپ بات کر رہے ہیں، اور وہاں پر جو طلباء بیٹھے ہیں یقیناً وہ دل کے اندر گالیاں دیتے ہوں گے آپ لوگوں کو کہ یار ہمارا وقت ضائع کر رہے ہیں، ہمیں ان مسائل کے اندر الجھا رہے ہیں، جائیں دفے ہوں اپنی باتیں کریں، ہمیں کیوں یہاں پر بلا لیا جاتا ہے اور ہمارے دماغوں کو بھرا جاتا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف کیا جاتا ہے۔ اب آپ نے اتنا کچھ کیا، پوڈ کاسٹیں کی، اور کل ہی کراچی کے اندر اتنا بڑا سانحہ ہوا، اس کی بات نہیں کی۔ اتنے عرصے پہلے جو شہادتیں ہوئیں ان کا انکار کیا، جو کل پرسوں ہوا کراچی کے اندر اس کے بارے میں آپ نے کوئی بات نہیں کی۔ آپ کی زبان بند ہو گئی۔ کیوں زبان بند ہو گئی؟ یہ کسی نے تالے لگا رکھے ہیں، چابی کسی اور کے ہاتھ میں ہے۔ بہرحال آپ مجھے گستاخ کہیں، آپ کچھ کہہ دیں، لیکن آپ کا یہ فعل ہے، پہلے پھر بھی لوگ آپ کے ساتھ عزت سے پیش آتے تھے، لیکن دوبارہ جو آپ نے یہ کام کیا، ایک پوڈ کاسٹ کرنا شروع کر دی۔ پوڈ کاسٹ میں نہیں کہتا، پوڈ کاسٹ آپ نے کی ہے بہت بڑی، اور اس کے اندر بس اپنے رٹے رٹائے جھوٹ آپ نے بیان کر دیے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو سنی، آپ میری باتوں سے کس حد تک متفق ہیں آپ نے ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ویڈیو کے دوران میں نے آپ کو ڈسٹرب کیا، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ناظرین آپ کو بتانا چاہتا ہوں سردیاں آنے والی ہیں اور شہد اور دیسی گھی ہر بندہ چاہتا ہے کہ مجھے خالص ملے، تو ناظرین اس کے لیے ہم آپ کے لائے ہیں شہد کے 3 سیمپل، بہار کے موسم والا شہد، بیری کا شہد اور پھلائی والا شہد۔ ناظرین آپ یہ تینوں ٹیسٹر ہم سے منگوا سکتے ہیں صرف اور صرف 650 میں۔ چیک کر کے آپ جو بھی آرڈر کریں گے وہ چیز آپ تک پہنچے گی۔ پہلے آپ ٹیسٹر لیجئے، چیک کیجئے، اس کے بعد آپ منگوائیے۔ اس کے علاوہ باقی انفارمیشن کے لیے آپ دیے گئے واٹس ایپ پہ رابطہ کیجئے۔